भारत से 1971 का बदला ले लिया मिस्टर मोदी, दोबारा एडवेंचर का सोचा तो मुंह की खाओगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ की भारतीय वजीर आजम को वार्निंग। पसरूर कैंट में खिताब करते हुए 1960 के सेंटास मुआहिदे से मुतालिक सोचना भी मत। पानी हमारी रेड लाइन है, खून और पानी इकट्ठा नहीं बहेगा। भारत ने रात में हमला किया जिसे हमारी एयरफोर्स ने चांद रात में तब्दील कर दिया। भारत का खित्ते में थानेदारी का बुत बाश बाश हो गया। पाक अफवाज के आगे दुश्मन का घमंड और गुरूर खाक में मिला दिया। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने पूछा, 1971 में मुक्ति बानी को तरबियत देकर किसने भेजा? कुलभूषण कौन है? वो बलूचिस्तान में कहां से नमूदार हुआ? हालिया जाफर एक्सप्रेस साने के ताने बाने आपसे मिलते हैं। अमन के दाई हैं, हमारी अमन की कोशिश को कभी कमजोरी न समझना। कौमी क़यादत मैदान जंग के शाहसवारों के साथ वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ का ऑपरेशन बनियान मरसूस की फ्रंट लाइन्स का दौरा। सिपा सलार ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को बिठाकर गाड़ी ड्राइव की। ऑपरेशन में शरीक अफसरों और जवानों से मुलाकात की। वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का पसरूर कैंट सियालकोट का दौरा। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ, एयर चीफ ज़हीर अहमद बाबर हमरा, वफाकी वज़रा एहसन इकबाल, अता तारड़, आला सिविल और अस्करी हुक्काम की भी शिरकत। पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और कौमी सलामती पर आंच नहीं आने देंगे। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का दो टोक मौक़िफ़। कहा, पूरी कौम किसी भी जारियत से निपटने के लिए मुत्तहिद, पुरअज़्म और होशियार है। पाकिस्तान हर किस्म की जारियत का मुंह तोड़ जवाब देने की मुकम्मल सलाहियत रखता है। हमें अपने बहादुर जवानों की कुर्बानियों पर फख्र है। पूरी कौम अपने सिपाहियों शहरियों की कुर्बानियों को सलाम पेश करती है। पाकिस्तानी कौम ने दुश्मन की जारियत का डट कर मुकाबला किया। भारत का रवैया जारहाना, शिद्दत पसंदाना और इलाकाई अमन के लिए खतरा है। हिंदुत्व नजरिए से पूरे खित्ते की सलामती को शदीद खतरात हैं। सदर मुमलिकत का CMH रावलपिंडी का दौरा, पाक फौज के जख्मी जवानों और मुतासरा शहरियों की अयादत। मोदी का सरकारी सरमाया खत्म हो गया। भुखलाहट में मोदी कोई भी हरकत कर सकता है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का भारत की जानिब से दोबारा जारहियत के खदशे का इजहार। खबरदार भी कर दिया। कहा, भारत ने कोई हरकत की तो पाकिस्तान भी भरपूर जवाब देगा। पाकिस्तान ने भारत को जवाब दिया। इसमें दोस्त मुल्कों की खामोश रजामंदी शामिल थी। सीज फायर के लिए हमारे ऊपर कोई दबाव नहीं था। दोस्त ममालिक जंगबंदी के हक में थे, इसलिए हमने सीज फायर किया। पाकिस्तान के खिलाफ जारहियत के बाद चीन की तरफ से भारत को बड़ा धचका। चीन ने भारत के ज़ेरे तसल्लुत अरुणाचल प्रदेश को ज़ंगनान का नाम दे दिया। चीनी वजारत खारजा का कहना है कि अपने इलाकों का नाम तब्दील करना चीन की खुद मुख्तारी के दायरे में आता है। ज़ंगनान तारीखी, जगराफियाई और इंतज़ामी एतबार से चीन का हिस्सा है। भारत ज़ंगनान को अरुणाचल प्रदेश का नाम देकर अपना हिस्सा करार देता है। चीन ज़ंगनान के सारे इलाके को जनूबी तिब्बत का इलाका तस्वुर करता है। दोनों ममालिक के दरमियान पहले ही कशीदगी पाई जाती है। सेंटास मुआहिदे में मुअत्तली की गुंजाइश मौजूद नहीं। मुआहिदा मुकम्मल तौर पर नाफिजुल अमल और फरीकैन पर लाजिम है। पाकिस्तान ने सेंटास मुआहिदे पर भारत के खत का जवाब दे दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा शफकत अली खान कहते हैं, सेंटास मुआहिदा एक बैनुल-अक़वामी जिम्मेदारी है और भारत को इसकी पासदारी करना होगी। मुआहिदे की खिलाफ वर्जी नाकाबिल कबूल होगी। सदर वर्ल्ड बैंक अजय बंगा ने कहा, सेंटास मुआहिदे पर भारतीय बयानिया मुस्तरद कर दिया। कहा कि ये मुआहिदा सिर्फ पाकिस्तान और भारत की रजामंदी से खत्म या तब्दील हो सकता है। भारत का सेंटास मुआहिदे को मुअत्तल करना दुरुस्त नहीं। मुआहिदे में ऐसी कोई शक नहीं। पाकिस्तान के लिए आलमी बरादरी से बड़ी हिमायत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा का टेलीफोनिक रब्ता। खित्ते में कशीदगी कम करने और अमन व अमान की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वज़ीर आज़म ने कहा, पाकिस्तान अमन का ख़्वाह है, ताहम अपनी खुद मुख्तारी और सालमियत का हर कीमत पर दिफा करेगा। मसला कश्मीर का हल अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदादों के मुताबिक होना चाहिए। सेक्रेटरी जनरल का सीज फायर का खैर मकदम। कीमती जानों के ज़िया पर इजहार अफसोस। वज़ीर आज़म और मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर के दरमियान भी टेलीफोनिक रब्ता। अफ़हाम व तफ़हीम की फ़ज़ा को बरकरार रखने के लिए पाकिस्तान की हिमायत। वज़ीर आज़म ने वाज़ेह किया, पाकिस्तान सेंटास मुआहिदे को कभी चैलेंज नहीं होने देगा। तुर्क सदर ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को अजीज तरीन भाई करार दे दिया। एक्स पर मोहब्बत भरे पैगाम में ट्वीट के जवाब में लिखा, मेरे अजीज भाई, तुर्किया और पाकिस्तान जैसी दोस्ती की मिसाल तारीख में कम मिलती है।
ترکیہ پاکستان کے امن، استحکام اور خوشحالی کو انتہائی اہمیت دیتا ہے۔ ترکیہ ماضی کی طرح مستقبل میں بھی پاکستان کے ساتھ کھڑا رہے گا۔ ترک صدر نے اپنے پیغام پر پاک ترک دوستی زندہ باد کا نعرہ بھی لکھا۔ بھارت کا غرور خاک میں ملانے والی پاک فضائیہ کو منفرد انداز میں خراج تحسین پیش۔ دربار سلطان باہو پر رافیل کو تباہ اور بھارت کو شرمسار کرنے والے طیارے JET-10C کا انسانی ماڈل بنایا گیا۔ شرکا کے پاکستان زندہ باد کے نعرے۔ چین، ترکیہ اور آذربائیجان سے بھی اظہار تشکر۔ مسلم انسٹیٹیوٹ کے چیئرمین صاحبزادہ سلطان احمد علی نے کہا، دشمن مودی کو واضح پیغام ہے کہ ہم دفاع وطن میں سیسا پلائی دیوار کی طرح متحد ہیں۔ مارکہ حق اور آپریشن بنیان مرصوص کی کامیابی پر سندھ بھر میں آج یوم فتح اور یوم تشکر۔ سندھ حکومت اور پیپلز پارٹی کی جانب سے پاک فوج کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے کراچی سمیت صوبے بھر میں ریلیوں اور تقریبات کا اہتمام۔ گورنر سندھ کامران خان ٹسوری نے مارکہ حق کے شہداء کی یادگار کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ کہا، بنیان مرصوص کا مارکہ حق دشمن کبھی فراموش نہیں کرے گا۔ کراچی میں CVU سے ریلی نکالی جائے گی۔ بھارت کے خلاف فتح کی خوشی میں ٹھٹہ میں ریلی کی قیادت پیپلز پارٹی سندھ کے نثار احمد کھوڑو کریں گے۔ مارکہ حق میں فتح کے بعد پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے ملک بھر میں ریلیاں۔ حیدرآباد میں رہنما پیپلز پارٹی شرجیل میمن کی قیادت میں ریلی، 200 فٹ طویل قومی پرچم لہرایا گیا۔ شرجیل میمن کا کہنا تھا کہ بھارت کی 10 نسلیں بھی پاکستان سے لڑنے کے لیے 100 بار سوچیں گی۔ لاہور میں گورنمنٹ مسلم ہائی اسکول نمبر 2 سول لائنز کے طلبہ کی ریلی، پاک فوج کے حق میں نعرے۔ بہاولپور کے شہری فوجی جوانوں کے استقبال کے لیے سڑکوں پر امڑ آئے، جوانوں پر گلپاشی کی گئی۔ پشاور کی 120 سالہ فیض محمد عرف خان بابا نے پاک فوج زندہ باد کا نعرہ لگا کر بھارت کی شکست پر خوشی کا اظہار کیا۔ بھارت کے خلاف پاکستان کی فتح پر دنیا بھر میں جشن کا سلسلہ بھی جاری۔ برسلز میں پاکستانی کمیونٹی کا افواج پاکستان سے اظہار یکجہتی۔ یورپی پارلیمنٹ کے سامنے پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی کی جانب سے پرامن احتجاجی مظاہرہ۔ پاکستان زندہ باد اور افواج پاکستان پائندہ باد کے نعرے لگا کر جذبات کا اظہار کیا۔ ریاستی اداروں کے خلاف سوشل میڈیا پر پروپیگنڈے کا الزام۔ نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی نے 5 ملزمان کے خلاف مقدمات درج کر لیے۔ مقدمے میں احمد نورانی، عادل راجہ، معید پیرزادہ، محمد عمر اور نذیر بٹ شامل۔ نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کے مطابق ملزمان نے پاک بھارت کشیدگی کے دوران جھوٹا اور اشتعال انگیز مواد شیئر کیا تھا۔ آپریشن بنیان مرصوص نے قوم کو متحد کیا۔ اللہ کی مدد سے بہادر افواج نے دشمن کو دھول چٹائی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا گرین ٹریکٹر تقسیم کرنے کی تقریب سے خطاب۔ کہا، اللہ کی مدد کبھی بد نیتوں پر نہیں آتی۔ نفرت کی سیاست ختم ہو چکی، ملک ترقی کر رہا ہے۔ آج دنیا کے اخبار اور جریدے پاکستانی معیشت کو معجزہ قرار دے رہے ہیں۔ مزید کہا، کسانوں کو فی ایکڑ 5000 روپے سبسڈی دی جا رہی ہے۔ کسانوں کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں بانی PTI اور بشرا بی بی کی سزا معطلی کی درخواستوں پر سماعت آج ہوگی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے قائم مقام چیف جسٹس کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ سماعت کرے گا۔ دوسری جانب لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے بانی PTI کا پالیگرافک اور فوٹوگرامٹک ٹیسٹ کرانے کا حکم دے دیا۔ ڈیزل اور پیٹرول مزید سستا ہونے کا امکان۔ اگلے 16 روز کے لیے ڈیزل 6 روپے 80 پیسے، پیٹرول 2 روپے 95 پیسے فی لیٹر سستا ہونے کا امکان ہے۔ اوگرا کی جانب سے قیمتوں کے تعین کی سمری آج حکومت کو بھجوائی جائے گی۔ وزارت خزانہ وزیر اعظم کی منظوری کے بعد قیمتوں سے متعلق اعلان کریں گے۔ سورج کا مزاج برہم، ملک بھر میں گرمی کی شدید لہر، درجہ حرارت 6 ڈگری تک بڑھنے کا امکان۔ کراچی میں اگلے 5 روز تک ہیٹ ویو کا بھی امکان۔
महकमा मौसमियात ने बच्चों और बुजुर्ग अफराद को बगैर जरूरत घर से बाहर न निकलने की हिदायत कर दी। पंजाब और बलूचिस्तान के मैदानी इलाकों में तेज हवाएं चलने का इम्कान है। गुंडागर्दी के आगे नहीं झुकेंगे। ईरानी सदर का नई पाबंदियों पर अमरीकी हम मनसब को जवाब। अपने बयान में मसूद पज़ेशिकियान ने डोनाल्ड ट्रंप को कहा, हमारे लिए शहादत की मौत बिस्तर पर मरने से ज्यादा बाइस फख्र है। अमरीका ने गुज़िश्ता रोज ईरान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम पर नई पाबंदियां लगा दी थी।